बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आज का हमारा टॉपिक है मकरूहात नमाज। नमाज के वो मकरूहात जो मकरूह तहरीमी कहलाते हैं और इनमें से कोई भी चीज़ वाक़ई हो गई नमाज के दौरान तो नमाज का दोहराना लाजिम है। तो नाज़रीन, सबसे पहले हम मकरूह तहरीमी इसका माना हम समाअत करते हैं कि इसका माना क्या है। तो मकरूह तहरीमी का माना यह है कि अगर ये नमाज के अंदर ये वाक़ई हो तो इससे नमाज नाकिस हो जाती है और इसको करने वाला बंदा गुनाहगार होता है और फिर इसको बार बार वो इसको दोहराता है तो ये गुनाह कबीरा बन जाता है। तो नाज़रीन, जितने भी मकरूहात तहरीमी हैं इनमें से कोई भी अगर चीज़ वाक़ई हो जाती है तो नमाज नाकिस हो जाती है, नमाज का दोहराना लाजिम होता है। इसलिए आज हम मकरूहात तहरीमी जो है वो नमाज के वो समाअत करते हैं ताकि अगर इससे पहले कोई मामला हमसे सरजद होता रहा है वो नमाजें लौटानी पड़ेंगी और आइंदा जो है हम इन चीज़ों से महफूज रहें ताकि हमारी नमाज जो है वो नाकिस ना हो। तो नाज़रीन, मकरूहात तहरीमी में से जो एक मकरूह है वो है कपड़े के साथ खेलना। कपड़े के साथ, बालों के साथ नमाज पढ़ रहे हैं और कभी जनाब कपड़े को आगे करते हैं, कभी पीछे करते हैं और कभी जनाब ऐसे बाल हैं उनको जनाब छेड़ते रहना, तो ये मकरूह तहरीमी है। और इसी तरह कपड़ा समेटना सजदे में जाते वक्त या सजदे से उठते वक्त, इस तरह है कि कपड़े पहने हुए हैं ताकि इस्त्री खराब ना हो। अपने कपड़ों को बचाना, नीचे गर्दो गुबार से बचाने के लिए कपड़े जनाब आगे से कभी उठा लेना, कभी पीछे से उठा लेना, तो ये नमाज के दौरान ऐसा करना ये मकरूह तहरीमी है, इससे नमाज नाकिस हो जाएगी। और इसी तरह कपड़ा लटकाना। अब कपड़ा लटकाना किसे कहते हैं कि चादर है या रुमाल है तो अब इस तरह इसके दोनों किनारे ऐसे नीचे लटकते हुए हों, ऐसे दोनों किनारे ऐसे छोड़ देना इसको, ये मकरूह तहरीमी है। अब इसका क्या है, अगर किसी ने ये रुमाल इस तरह लटकाया हुआ है, अब क्या करें कि इसको ऐसे ऐसे डाल लें, एक हिस्सा पीछे हो जाए और एक हिस्सा आगे हो जाए। नहीं तो अब क्या करना है कि इन दोनों इसके जो किनारे हैं इनको आपस में ऐसे गिरे लगा दें तो ये फिर भी ठीक है, लेकिन दोनों किनारे आपने ऐसे नीचे लटकते हुए नहीं छोड़ने, तो ये मकरूह तहरीमी है। इसी तरह जब हम वजू करते हैं तो वजू के लिए जैसे हमने बाजू पीछे किए, बाजू को हमने ऐसे लपेट लिया, अब क्या है कि ऐसे ही आकर नमाज शुरू कर देते हैं, तो ये मकरूह तहरीमी है। आधी कलाई से ज्यादा आस्तीन का ऊपर चढ़ाना जो है, ऐसे इसको लपेटना, ये मकरूह तहरीमी है। इसलिए जब वजू करके हमें आना है उसके बाद हमने बाजुओं को ऐसे आस्तीनों को नीचे छोड़ देना है, उसके बाद हमने नमाज को शुरू करना है। चूंकि ये मकरूह तहरीमी है और इस तरह नमाज अदा करेंगे तो नमाज नाकिस रहेगी और नमाज का दोहराना लाजिम होगा। और इसी तरह अगर जोर का पेशाब पखाना वगैरह आया हुआ है और जनाब इस डर से कि मैं अगर पेशाब पखाना वगैरह करूंगा जमात मुकम्मल हो जाएगी, तो ऐसे जनाब आते ही पेशाब पखाना जोर का आया हुआ है और आते ही जनाब नमाज शुरू कर दी, तो ये मकरूह तहरीमी है। इसलिए आप पहले फारिग हो लें, अच्छी तरह जो है पेशाब पखाना वगैरह करके मुतमईन होकर फिर आप जो है वो वजू करके फिर आप जमात से मिल जाएं। जो रकत मिलती है वो पढ़ लें जमात के साथ, बाकी नमाज को बाद में उसको अदा कर लें। कम से कम नमाज तो हो जाएगी ना। अगर इस तरह आके नमाज पढ़ेंगे और जनाब पेट के अंदर हवा जो है उसका जोर है या पेशाब पखाना जोर का आया हुआ है और उसी तरह आगे नमाज शुरू कर देना जो है ये मकरूह तहरीमी है। इसलिए अगर नमाज पढ़ने के दौरान मामला होता है तो वो एक अलग बात है, लेकिन उससे पहले अगर नमाज शुरू करने से पहले का मामला है तो हम पहले फारिग होकर अच्छी तरह उसके बाद हम जो है वो इत्मीनान से हम नमाज अदा करें। और उसके बाद जो है कि उंगलियां चटखाना, नमाज के दौरान ही उंगलियों के पटाखे वगैरह निकालना, चटखाना, ये भी मकरूह तहरीमी है। और कमर पर हाथ रख के उठना, अगर तो कोई उज़र है, कोई बीमारी है, कोई तकलीफ है, वो तो एक अलग बात है, लेकिन ऐसी आदत बनाई हुई है कि नमाज के दौरान जब उठते बैठते वक्त ऐसे कमर पर हाथ रख लेना, तो ये भी मकरूह तहरीमी है। फिर नमाज के दौरान नमाज पढ़ रहे हैं तो नमाज के दौरान ऐसे इधर उधर देखना, गर्दन फेर कर देखना इधर उधर,
یہ بھی مکروہ تحریمی ہے۔ اور بغیر کسی شرعی عذر کے ناک اور منہ کو چھپانا، ایسے ہم نماز پڑھ رہے ہیں تو بغیر کسی شرعی عذر کے ایسے نماز پڑھ رہے ہیں، ایسے منہ کو چادر کے ساتھ یا کپڑے کے ساتھ اس کو ایسے اپنا چھپا کے پڑھنا، یہ بالکل یہ مکروہ تحریمی ہے۔ اگر کوئی عذر ہے، کوئی شرعی عذر ہے، کوئی تکلیف ایسی ہے تو پھر اور بات ہے۔ اور اسی طرح بغیر ضرورت کے نماز کے اندر کھانستے رہنا اور جناب ایسے جو ہے وہ کھنکارنا اور بار بار کھنگورے وغیرہ مارنا، یہ مکروہ تحریمی ہے۔ اور جان بوجھ کے جمائی لینا، یہ بھی مکروہ تحریمی ہے۔ اور جس کپڑے پر کسی جاندار کی تصویر بنی ہو اسے پہن کر نماز پڑھنا، یہ بھی مکروہ تحریمی ہے۔ آگے تصویر بنی ہوئی ہے، کئی دفعہ یہ نوجوانوں نے یہ شرٹ وغیرہ پہنی ہوتی ہے یا وہ کپڑا ایسا ہے کہ جس پر جاندار کی تصویر بنی ہوئی ہے، تو وہ پہن کر نماز آپ نہیں پڑھ سکتے۔ اور اسی طرح جو ہے کمرے کے اندر جہاں نماز پڑھی جا رہی ہے وہاں نمازی کے آگے پیچھے دائیں بائیں اگر کوئی تصویریں لگی ہوئی ہیں تو وہ وہاں بھی نماز پڑھنا مکروہ تحریمی ہے۔ اس لیے ان چیزوں سے بچنا چاہیے، نہ کسی کپڑے پر جو پہن کر نماز پڑھ رہے ہیں اس پر تصویر بنی ہوئی ہو، اور نہ جس جگہ نماز پڑھ رہے ہیں وہاں پر کوئی تصویر لٹکی ہوئی ہو۔ اگر وہاں پر نماز پڑھیں گے، اس کپڑے کے ساتھ نماز پڑھیں گے تو یہ مکروہ تحریمی ہوگی، اور نماز کا دورانہ لازم ہوگا، چاہے وہ کسی بھی جاندار کی تصویر ہو، چاہے وہ پیر مرشدی کی تصویر کیوں نہ ہو، باپ دادا کی تصویر کیوں نہ ہو، جانوروں کی تصویر کیوں نہ ہو، بالکل وہاں پر کسی جاندار کی تصویر نہیں ہونی چاہیے۔ لہذا ہمیں ان چیزوں سے بچنا چاہیے۔ اور اسی طرح الٹا قرآن پاک پڑھنا اور کسی واجب کو جان بوجھ کے چھوڑ دینا، یہ مکروہ تحریمی ہے۔ اور بالخصوص جو ہے نماز کے جو اندر جو قومہ ہے، جلسہ ہے، اس کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ کئی احباب ایسے ہیں جناب، وہ پورا جب رکوع کرنے کے بعد پھر اٹھنا ہوتا ہے، رکوع کے بعد جو ہم اٹھتے ہیں اسے کہتے ہیں قومہ، یہ بھی واجب ہے۔ اور دو سجدوں کے درمیان سیدھی کمر کر کے بیٹھنا، کم از کم ایک دفعہ سبحان اللہ کہنے کی مقدار جو ہے، یہ قومہ بھی کرنا اور جلسہ جو ہے یہ واجب ہے۔ اس لیے اس میں بات احباب جو ہیں وہ جلدی جلدی ایک سجدہ بھی کر کے اٹھتے نہیں، اور دوبارہ فوراً دوسرا سجدہ کر دیتے ہیں، اور ابھی رکوع کر کے ابھی کمر سیدھی نہیں ہوتی، قومہ صحیح کرتے نہیں ہیں تو فوراً جو ہے وہ سجدے میں چلے جاتے ہیں۔ اس سے بچنا چاہیے، یہ مکروہ تحریمی ہے۔ اور اسی طرح جو ہے قیام کے علاوہ کسی اور جگہ قرآن پاک پڑھنا، رکوع میں پڑھنا، اتحیات کی جگہ پہ قرآن پاک پڑھنا یا سجدے کے اندر پڑھنا، یہ بھی مکروہ تحریمی ہے۔ اور اس طرح رکوع میں جا کے قرات کو مکمل کرنا، اور اس طرح جو ہے الٹا کپڑا پہن کر نماز پڑھنا، یہ بھی مکروہ تحریمی ہے۔ تو ناظرین، یہ جتنے میں نے مسائل آپ کے سامنے عرض کیے ہیں، یہ در مختار، رد المختار اور فتاوی عالمگیری اور بہار شریعت کے اندر یہ تمام مسائل موجود ہیں۔ ان میں سے کوئی بھی چیز واقع ہو جاتی ہے تو یہ مکروہ تحریمی ہوگا اور اس سے نماز ناقص رہے گی۔ لہٰذا میں ان چیزوں سے بچنا چاہیے، اور جتنی نمازیں ایسے پڑھی جا چکی ہیں انہیں بھی جو ہے وہ چونکہ وہ نمازیں ناقص رہی ہیں، لہٰذا میں انہیں بھی لوٹانا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔